सुब्हानहू व तआला कुरान पाक में सूरह रात में इरशाद फरमाता है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। सुन लो, दिलों का इत्मीनान अल्लाह के ज़िक्र में है, अल्लाह की याद में है, अल्लाह की नसीहत में है। जी हाँ, नसीहत में है। यह आयत बारहा आप सुनते रहते हैं उलमाए कराम से, और ज़िक्र की जब भी अहमियत बयान की जाती है तो वहाँ पर यह आयत ज़रूर कोट की जाती है। मैं यहाँ पे इसको एक अलग ज़ाविये से आपके सामने आज रखना चाहूँगा। सबसे पहले तो मैं इत्मीनान के ऊपर थोड़ी सी गुफ्तगू करना चाहूँगा कि इत्मीनान क्या है। इत्मीनान से मुराद ये है कि दिल का सुकून, दिल की राहत, दिल की फरहत। अब बाज़ औक़ात क्या होता है कि आप देखेंगे ऐसे बड़े चेहरे देखेंगे, आप ऐसे बहुत से लोगों को देखेंगे कि जो बज़ाहिर तो बहुत खुश नज़र आते हैं, लेकिन आपको उनके साथ थोड़ा सा डीपली डिस्कस करके देखें तो लाखों बेशुमार मसाइल, आता कि वो कंधा ढूंढ रहे होते हैं हकीकत में कि जिसके ऊपर वो सर रख के रोएं। आप ऐसे अमीर लोगों को देखेंगे, आप ऐसे बिजनेसमैन को देखेंगे, ऐसे बहुत कामयाब लोगों को देखेंगे जो बहुत कामयाब बाज़ार नज़र आ रहे हैं, दुनियावी मामलात के हिसाब से बहुत कामयाब नज़र आ रहे हैं, लेकिन अंदर से उनके अंदर जो है ना वो इत्मीनान नहीं है, सुकून नहीं है। शाम को उनको रात को सोने के लिए नींद की टैबलेट्स लेना पड़ती हैं और बहुत से इश्यूज़ हैं उनके साथ। अगर इंसान के ऊपर यकीन माने कि उनके साथ जो प्रॉब्लम्स जुड़ी हुई हैं जिनका हमें पता नहीं, अगर हमारे ऊपर वो आश्कार हो जाएँ तो हम कभी भी तमन्ना ना करें कि हम उन जैसी ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारें। तो इत्मीनान की आपको समझ आ गई होगी कि इत्मीनान का ताल्लुक जो है वो ज़ाहरी खुशियों के साथ नहीं है, इसका ताल्लुक जो है वो कल्ब की, दिल की इत्मीनानियत, दिल के सुकून के साथ है। अब दूसरा मैं यहाँ पे वजाहत करना चाहूँगा ज़िक्र की। ज़िक्र के मुतअद्दिद मानी है। एक मानी जिसमें से ये किया जाता है कि किसी को याद करना, किसी का ज़िक्र करना, किसी को याद करना। फिर एक मानी इसका ये लिया जाता है कि याद दहानी, किसी चीज़ की याद दहानी की रिमेम्बरेंस, उसको दोबारा रिमाइंड करवाना कि यार ये मिस्टेक कर रहे हैं आप, यहाँ पे ये है, वो है तो यहाँ पे ये चीज़ है, तो किसी चीज़ का याद करवाना। और तीसरा इसका जो कुरान पाक में मुतअद्दिद जगह पे इसका मानी जो इस्तेमाल हुआ है वो है नसीहत। जैसे कि सूरह कमर में 4 दफ़ा एक आयत अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कोट फरमाई, वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, और हमने कुरान पाक को नसीहत के लिए आसान फरमा दिया, तो है कोई जो नसीहत हासिल करे। इसी तरह एक और जगह नबी अलैहिस्सलाम को इरशाद फरमाया, फ़ज़क्किर बिल क़ुरआन मन यख़ाफ़ु वईद, आप नसीहत कीजिए कुरान के ज़रिए हर उसको शख्स को कि जो वईद से डरता हो। तो वहाँ पे भी ज़िक्र के मानी जो है वो नसीहत के किए गए हैं। अब अगर कोई शख्स इत्मीनान का, सुकून का हामिल है, मुतलाशी है, वो चाहता है कि उसके दिल में इत्मीनान आ जाए, सुकून आ जाए, ये परेशानियाँ सब टेंशनें ख़त्म हो जाएं, तो उसका सिंपल वे क्या है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। सुन लो, दिलों का इत्मीनान अल्लाह के ज़िक्र में है। तो वो क्या करे कि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को याद करना शुरू कर दे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को याद रखे। यानी कि याद करने से मुराद क्या है कि वो हर काम करने से पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला को जो है ना उसके अहकामात को याद रखे और ये सोचे कि जो मैं काम करने जा रहा हूँ कि या अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक है या मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाफरमानी करने जा रहा हूँ। काम शुरू करने से पहले अल्लाह का जिक्र करे, काम ख़त्म होने के बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र करे। तो इस तरह वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को याद करता रहेगा। सुबह शाम के अज़कार भी इसमें शामिल होंगे कि सुबह शाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जिक्र करता रहे। तो इस तरह क्या होगा कि उसके दिल में, उसकी ज़िंदगी में, उसके मामलात में तमानियत आ जाएगी, उसको सुकून नसीब होना शुरू हो जाएगा। लेकिन इसके साथ मैं एक और पहलू पर थोड़ी रोशनी डालना चाहूँगा। इसके अलावा मैं एक और पहलू पर थोड़ी सी रोशनी डालना चाहूँगा। अब वो ये है कि अगर हम ज़िक्र से मुराद नसीहत लें, जैसा कि कुरान पाक में फरमाया गया है, वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, और हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान फरमा दिया, तो है कोई जो नसीहत हासिल करे। तो अब क्या होगा, अब देखें एक बंदे ने जिक्र के मानी याद दहानी के लिए, तो उसने जिक्र करना शुरू कर दिया, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, यानी कि अल्लाह का जिक्र कर रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह का जिक्र कर रहा है। इसी तरह बेशुमार अज़कार हैं, सुबह के, शाम के, नमाज के बाद के अज़कार हैं, और यकीनन उसको जो है ना इसके साथ इत्मीनान मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर वो इन अज़कार के साथ नसीहत का वर्ड जो है, नसीहत के मानी है, उनको भी अगर कबूल कर ले, तो फिर क्या होगा कि फिर उसके ज़हन में सवाल आएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि सुन लो, दिलों का इत्मीनान अल्लाह की नसीहत में है। तो अब वो नसीहत क्या है, तो खुद कुरान इसका जवाब देगा।
جیسا کہ سورہ قمر میں نے آلریڈی یہ آیت کوٹ کی، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان فرما دیا، تو ہے کوئی جو نصیحت حاصل کرے؟ تو پھر وہ جو ہے وہ اس کا سوال جو ہے اس کو قرآن پاک کی طرف ہی مائل کرے گا کہ سن لو، دلوں کا اطمینان اللہ کی نصیحت میں ہے۔ لہٰذا پھر وہ کیا کرے گا؟ اس کا نیکسٹ سٹیپ کیا ہوگا کہ وہ قرآن پاک کی طرف مائل ہوگا، متوجہ ہوگا، کیونکہ اس کا جو مقصود ہے وہ دل کا اطمینان ہے، جو اسے نہ دولت میں ملا، نہ اس کو عیش و عشرت میں ملا، نہ کاروبار میں ملا، نہ بزنس میں ملا، نہ اچھی گاڑی میں ملا، نہ اس کو وہ اچھے گھر میں ملا، اولاد ہے، بیوی بچے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن اندر جو خلا ہے، پریشانی ہے، وہ نہیں جا رہی۔ اب اس کو اطمینان چاہیے، تو جو واقعی یعنی کہ اطمینان کا حامل ہے، جو چاہتا ہے کہ اس کو اطمینان مل جائے، تو پھر کیا ہوگا؟ وہ نصیحت کی طرف جو ہے نا وہ راغب ہوگا، وہ نصیحت کی طرف بھاگے گا کہ وہ نصیحت کیا ہے؟ تو وہ نصیحت قرآن ہے۔ تو اب وہ جب قرآن کو پڑھنا شروع کرے گا، اگر اسے پڑھنا نہیں آتا تو وہ پڑھنا سیکھے گا، اگر پڑھنا سیکھ لیا تو پھر اس کو سمجھنا سیکھے گا، کیونکہ بغیر سمجھے پڑھنے کا فائدہ ہی نہیں ہے۔ اس کی نیکیاں ہیں وہ الگ سے ایک ایشو ہے، میں یہ اس کی فضیلت کا منکر نہیں کہ میں اس کو کہوں کہ جو ہے اس کی بغیر سمجھے پڑھنے کا کچھ فائدہ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اس کا جو اس کو نیکیوں میں اضافہ ہوگا وہ الگ چیپٹر ہے، لیکن جو قرآن کا مقصد ہے وہ مقصد اس کو حاصل نہیں ہوگا، اور جب تک وہ مقصد حاصل نہیں ہوگا اطمینان ملے گا نہیں۔ تو اب نہ صرف اس کو پڑھنا سیکھے گا بلکہ سمجھنا سیکھے گا، اس کو سمجھے گا، اگر عربی نہیں سیکھ سکا تو کم از کم اس کو ترجمے کے ساتھ سمجھنا سیکھے گا۔ تو انشاءاللہ اب اس نے اطمینان کے حصول کے لیے قرآن پاک کو پڑھنا سیکھ لیا، سمجھنا سیکھ لیا، پھر سمجھ کر اس نے ایک آیت سمجھی، اگلے دن دوسری آیت سمجھی، تیسرے دن تیسری آیت سمجھی، اور آپ اب میری بات سے اگر اتفاق کریں تو آپ سب دونوں کو، ایک نے صرف ذکر سے مراد صرف یاد دہانی لی، اس نے ذکر کرنا شروع کر دیا، اطمینان اس کو ملنا شروع ہو گیا، لیکن اس کی جو علمی منزل تھی، جو روحانی کیفیت میں جو اضافہ ہونا تھا، وہ اس لیول کا نہیں ہو پایا۔ جو دوسرے کے اندر جو ہے نا وہ امپرومنٹ شروع ہو جائے گی۔ دوسرے بندے نے نصیحت مراد لیا ذکر سے، اس نے آج ایک آیت سیکھی، پھر دوسری آیت سیکھی، تیسری آیت سیکھی، چوتھی آیت سیکھی۔ اب دونوں کا ایک سال کے بعد اگر کمپیریزن کریں تو ایک بندے نے صرف ذکر سے مراد ذکر لیا تھا، یاد دہانی لیا تھا، صبح و شام ذکر کر رہا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی روحانی جو اس کے دل کے اوپر وہ جو کیفیت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے انوار کی تجلیات نازل ہو رہی ہیں، ان کو وہ محسوس کر رہا ہے، اس کو قلبی مسرت جو ہے وہ مل رہی ہے، اطمینان مل رہا ہے۔ لیکن اس کے برعکس جو دوسرا ہوگا تو اب اس کا کیا ہوگا؟ ایک سال کے بعد اگر اس نے بلا ناغہ ایک آیت کو سمجھنے کی کوشش کی تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فضل و کرم سے اس نے 365 آیات سمجھ لی۔ اب آپ دیکھیں کہ جب اس نے سمجھنا شروع کیا تھا تو اس کے دل میں بے شمار سوالات تھے، بے شمار جو ہے کویسچنز تھے جن کا اس کو جواب نہیں ملتا تھا، بذات خود وہ پریشان ہو جاتا تھا کہ یار سب پریشانیاں مجھے کیوں آتی ہیں؟ میں نماز بھی پڑھتا ہوں، میں روزے بھی رکھتا ہوں، اللہ کا کہنا مان رہا ہوں، اس کے باوجود مجھے پریشانیاں آ رہی ہیں۔ تو جب وہ قرآن پاک کو پڑھے گا، سمجھے گا، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، اور ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے۔ أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ، کیا تم نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ تم جنت میں یوں ہی چلے جاؤ گے؟ تو اب جب اس نے قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنا شروع کیا تو اسے معلوم پڑا کہ بھائی یہ زندگی جو ہے یہ عیش و عشرت کے لیے ہے ہی نہیں، یہ میرا اصل ٹھکانہ نہیں، میرا اصل ٹھکانہ وہ ہے جہاں سے میں آیا ہوں، یہ ایک دار عمل ہے، یہاں پہ عمل کر کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو اگر میں نے راضی کر لیا تو بالضرور میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فضل و کرم سے جنت میں چلا جاؤں گا۔ تو اب اس میں امپرومنٹ ہونا شروع ہو گئی، جس کا اس کو فائدہ یہ ہوگا کہ انشاءاللہ نہ صرف اس کو روحانی طور پہ کیفیت نصیب ہوگی، بلکہ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ دنیا میں، وہ زندگی میں آنے والے ہر مسئلے، ہر ایشو کا حل جو ہے وہ خود ڈھونڈ لے گا، اور بذات خود یہ اس کے لیے ایک سب سے بڑی کامیابی ہوگی۔ اور اصل اطمینان اگر آپ یقین کریں تو اصل اطمینان یہی ہے، بغیر قرآن کو سمجھے، بغیر قرآن کو پڑھے اطمینان حاصل کر پانا یہ انسان کے بس کی بات نہیں۔ بے شمار سوالات اس کے ذہن میں آتے رہیں گے، وسوسے آئیں گے، اس کو ڈراتے رہیں گے، اور وہ بیچارہ پھر تذبذب کا، پھر مشکلات کا، پھر جو ہے نا وسوسوں کا شکار ہو جائے گا۔